पिछले 30 साल से क्योंकि वेस्ट के अंदर एकदम खौफ आ गया कि अब ये सारी इस्लामिक दुनिया में कोई रेवोल्यूशन आने लगी है, तो एक फंड हमने पहली दफ़ा टर्म सुनी, इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट। ये फंडामेंटलिस्ट वहाँ से शुरू हुआ, उससे पहले हमने कभी नहीं टर्म सुनी थी, ये जो खुमैनी की रेवोल्यूशन जब ईरान में हुई। उसके बाद वेस्ट मुसलमान दुनिया को देखना शुरू हो गई कि अच्छा जी ये लिबरल और ये फंडामेंटलिस्ट है। और मैंने इतनी दफ़ा देखा हमारे लीडर्स, स्पेशली ये 9/11 के बाद तो बहुत ज़्यादा, पर 90s में भी मैं देखता रहा कि हमारे लीडर्स खुद, हमारे प्राइम मिनिस्टर्स बाहर जाके दुनिया को ये कहते थे कि जी मैं हूँ लिबरल और अब मुझे बचा लो, नहीं तो यहाँ फंडामेंटलिस्ट सारे आ जाएंगे। और ये डराते थे, ईरानियन रेवोल्यूशन का खौफ दे के अपने आप को इनग्रेशिएट करते थे वेस्टर्न ममालिक से। अभी इस साल ही पाकिस्तान का फॉरेन मिनिस्टर एशिया सोसाइटी के अंदर उससे सवाल पूछता है कि जी आपके अंदर और तहरीक इंसाफ में क्या फ़र्क है। उसने कहा हम लिबरल हैं और ये तहरीक इंसाफ मौलवियों के साथ है। यह वाशिंगटन के अंदर वो ये कह रहा है। तो खुद ही हम अपने मुल्क को, अपने आप को, अपनी इस मुल्क की एलीट ने अपने आप को उनसे इनग्रेशिएट करने के लिए और ज़्यादातर पैसे लेने के लिए अपने आप को बना लिया लिबरल और ये मुल्क में तकसीम पैदा कर दी। तो हमने खुद ही अपने मुल्क का कह दिया। मैंने खुद यहाँ जर्नलिस्ट को देखा हुआ है बार बार कहते हुए कि जी फंडामेंटलिस्ट आ जाएंगे या एक्सट्रीमिस्ट आ जाएंगे। इसमें कोई शक नहीं कि हमारे मुल्क में ये फंडामेंटलिज्म है, एक्सट्रीमिज्म है, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं सारी दुनिया फिरा हूँ, हर दुनिया के अंदर जो मेजॉरिटी मॉडरेट होता है, एक तरफ लिबरल होता है, एक तरफ एक्सट्रीम होता है। कहाँ नहीं है ये? आप यूरोप में चले जाएं, उनके जो आपकी जब मैं शुरू में इंग्लैंड गया तो ये मलिया भी तब इंग्लैंड में वो LSE में थी, तो वो स्किनहेड्स होते थे, वो हर एक को पैकी करके बेचारे जो भी जिसका ब्राउन स्किन हो उसको फेंटा लगाया करते थे। उन्होंने तो नहीं कहा कि हमें बचा लो नहीं तो स्किनहेड्स टेक ओवर कर लेंगे। तो ये हमने खुद अपने आप को, हमारी एलीट ने खुद ही अपने मुल्क की रेपुटेशन दुनिया में बाहर खराब की है कि जी यहाँ जिस तरह कोई बहुत बड़ी जंग है। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये इतना पाकिस्तान में क्यों, जब जितने मेरे बाहर से दोस्त आए हैं जब वो पाकिस्तान में फिरते हैं वो उनको प्यार हो जाता है पाकिस्तान के साथ, क्योंकि यहाँ बड़े फ्रेंडली लोग हैं। ये पाकिस्तान एक बड़ी वार्म सोसाइटी है। हाँ हैं हमारे भी लोग, लेकिन वो माइनॉरिटी में है। हमने उनको ये प्रोजेक्ट करके अपने आप को करके उनको, तो हमने खुद इस मुल्क का इमेज खराब करने में बहुत बड़ा हमारा हाथ है। जो मैं अब चाहता हूँ, मैं ये चाहता हूँ कि सबसे पहले तो फॉरेन ऑफिस अपना माइंडसेट चेंज करें, क्योंकि एक इस वक्त जिधर पाकिस्तान खड़ा है हमें अपने एम्बेसडर्स की वो ज़रूरत है, वो काम हम उनसे चाहते हैं जो अब तक नहीं हुआ। और बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि पाकिस्तान इसमें से निकलेगा, जो शाह जी आपने बात की, टीम वर्क से। इस वक्त एक टोटल कोऑर्डिनेशन सारे मुल्क को चाहिए। ये जो भी हारून बात कर रहे थे बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट की कि जी ये रुकावटें हैं बीच में, ये सारी क्रॉस डिपार्टमेंट रुकावटें हैं। ये इसके लिए भी टीम वर्क चाहिए होगा कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस अगर हमने इस मुल्क में लेके आनी है और हमने ऊपर जाना है इसमें, इस क्राफ्ट में, तो इसके लिए भी हमें टीम वर्क चाहिए। कोऑर्डिनेशन फॉरेन ऑफिस का, एम्बेसडर्स का, BOI का, बाकी इंटीरियर मिनिस्ट्री का, ये बड़ा इम्पोर्टेंट इसलिए है कि मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि जो अब हमें चैलेंजेस हैं, हम बिजनेस एज यूजुअल से ये चैलेंजेस नहीं मीट कर सकते। डेफिसिट्स इतने बड़े हैं हर तरफ, और पाकिस्तान वो मुल्क है जो हम जब 60s में, मुझे याद है और मुझे याद, मैं हिंदुस्तान से क्रिकेट खेल के पाकिस्तान आता था तो लगता था किसी गरीब तरीन मुल्क से अमीर तरीन मुल्क में आ गए। ये हमने अपने सामने चेंज होते देखा आज। और जब मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि जब ईस्ट पाकिस्तान अलहदा हुआ तो मैंने कई ड्राइंग रूम्स के अंदर ये सुना, लाहौर के ड्राइंग रूम्स में, कि जी बड़ा अच्छा हुआ, हमारे पास बोझ बना हुआ था ईस्ट पाकिस्तान, अच्छा हुआ वो अलहदा हो गया। आज वो भी आगे निकल गया हमारे से। इसलिए मैं जो आज इस सारी चीज़ को
کنکلوڈ کرتا ہوں وہ یہ کہ سب سے پہلے تو کوآرڈینیشن چاہیے اور وہ ہوگی. اور ہارون آپ نے یہ پتہ نہیں فیبری کے اینڈ کا ڈیٹ دیا ہے, آپ کو جلدی کام کرنا پڑے گا, آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ فیبری اینڈ تک یہ ساری رکاوٹیں ہو. میں جب پرائم منسٹر کے آفس کے اندر BOI ہے تو وہ ہے ہی اس لیے کہ آپ نے سارا یہ زیادہ تیز کر رہا ہے, ہم نے فیبری اینڈ تک انتظار نہیں کرنی اس کے لیے. لیکن جو میں آپ سے چاہتا ہوں, جو میسٹر سے چاہتا ہوں, دیکھیں نمبر ون آپ کا جو ڈیلنگ ہے اوورسیز پاکستانی سے, یہ ہمارا سب سے بڑا ایسٹ ہے. یہ اس کو پلیز ریئلائز کریں, یہ بہت بڑا ایسٹ ہے اور یہ ایسٹ بالکل ان یوٹیلائزڈ ہے. ایک تو اس کی یوٹیلائزیشن اس لیے نہیں ہے کہ ہم نے جو پاکستان کے اندر ایک کرپشن کا ماحول اور جو انسٹیٹیوشنز ہماری ڈی جنریٹ کی, وہی ان کو یہاں آنے نہیں دیتی انویسٹ کرنے کے لیے. کیونکہ میرا پہلے تو کرکٹ سے تعلق ہوتا تھا, پھر آہستہ آہستہ یہ جو میں شوکت خانم کے لیے پیسے اکٹھے کرتا تھا اوورسیز پاکستانی سے, میرا تو سب سے تعلق ہے. تو مجھے تو پتہ ہے کہ وہ بیچارے کتنی کوشش کرتے تھے, ان کے دل میں پاکستان ہے, وہ باہر جاتے ہیں اور ان کو پیار ہوتا ہے پاکستان, احساس ہوتا ہے اپنے ملک کا, وہ اور آنا چاہتے ہیں بیچارے واپس. وہ پیسے جمع کرتے ہیں, وہ واپس آتے ہیں یہاں پہلے تو ایئرپورٹ سے ان کی ذرا ان سے جو ٹریٹمنٹ دی جاتی ہے کرتے تھوڑی دیر کے بعد واپس بھاگ جاتے ہیں. تو ایک تو ہم نے اندر سے ان کے لیے ساری رکاوٹیں کم کرنی ہیں, ہم نے اپنی گورننس ٹھیک کرنی ہے. لیکن جو میں آپ سے ایکسپیکٹ کرتا ہوں, پلیز ان کی لسٹیں بنائیں. سارے ملکوں کے اندر آپ کے پاس جو پاکستانی انٹرپرینرز ہیں, جو بزنس مین ہیں, جو وہاں کمپیٹ کر رہے ہیں, ان کے لیے ان کی پلیز لسٹیں بنائیں. ان کے ساتھ ہم پھر یہاں کمیونیکیشن کریں. وہ سارے بہت کنٹریبیوٹ کر سکتے, بلکہ سب سے زیادہ وہ کنٹریبیوٹ کریں گے. انڈیا اور چائنا کی جو ایکسپیٹریٹ کمیونٹی تھی, اس نے سب سے پہلے انویسٹمنٹ شروع کی, اس کو دیکھ کے باقی آئے انویسٹ کرنے کے لیے. تو ایک تو ان کی آپ کو لسٹیں بنائیں اور پھر ان سے ریگولر کانٹیکٹ رکھیں, اور ان سے ہم جتنا بھی آپ کانٹیکٹ رکھیں گے وہ اتنا جب بھی ہمارا کوئی باہر جائے, کوئی BOI کا باہر جائے, تو ان کے ڈنرز کریں, ان کی میٹنگ کریں. یہ سب سے امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے, نمبر ون. نمبر ٹو, جو ہمارا ورکر ہے, جو ہمارا جو محنت کش ہے, جو وہاں جا کے پیسے بھیجتا ہے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ایک تو ہم انویسٹمنٹ ان سے لا سکتے ہیں, اور صرف وہی نہیں, وہ باقی بھی آپ اوبیسلی جب باقی بھی انویسٹر سے آپ ٹچ رہیں گے. اور میں خاص طور پہ وہ ملیشیا میں جو امبیسڈر زکریا صاحب, آپ کو خاص میں آج داد دیتا ہوں, زبردست آپ کا کانٹیکٹ تھا. آپ نے جس طرح کے انویسٹرز بلائے, کوالٹی کے انویسٹرز بلائے, تو میں آپ کو خاص خراج تحسین پیش کرتا ہوں. تو یہ اس طرح کی میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ آپ کے ذرا مائنڈ سیٹ, کیونکہ دیکھیں آپ کی ضرورت اس وقت پاکستان کو اگر ہم نکلیں گے, یہ ایک آل اوور کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ چاہیے ہوگی, ٹیم ورک چاہیے, جو آج تک نہیں رہا. اچھا, اس کے بعد یہ جو ہمارا جو ورکر ہے, یہ محنت کش لوگ ہیں. ان کے لیے پہلے تو کمپیشن پیدا کریں. آپ یہ یاد رکھیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے بیوی بچے, ماں باپ کو چھوڑ کے وہ جا کے وہاں 12 گھنٹے کام کرتے ہیں. یہ بڑے اسپیشل لوگ ہیں, اور یہ اس لیے جاتے ہیں کہ ہم نے اپنے ملک کو گورننس سسٹم اتنا برا دیا ہے کہ یہاں ہم ان کے لیے امپلائمنٹ نہیں کریٹ کر سکتے, ان کے لیے روزگار نہیں.